निगरान वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाएं। वज़ीर-ए-आज़म सिर्फ हमारे नहीं, फ़लस्तीन के भी नुमाइंदे हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने गज़ा पर इसराइली हमलों की मज़म्मत कर दी। कहा, निगरान वज़ीर-ए-आज़म को फ़लस्तीन के अवाम के लिए आवाज़ उठाना पड़ेगी। पाकिस्तानी कौम फ़लस्तीनियों के साथ खड़ी है और खड़ी रहेगी। जब तक पाकिस्तान के अवाम हैं, फ़लस्तीनी अवाम कभी अकेले नहीं होंगे। जमहूरियत, आइन और इलेक्शन को एक शख्स की वापसी के लिए रोका गया। उम्मीद है रियासती इंतजामात के बाद इस्तकबाल भी बड़ा होगा और इलेक्शन की तारीफ भी आएगी। बिलावल भुट्टो ने नाम लिए बगैर नवाज शरीफ पर तंज के तीर चला दिए। कहा, इलेक्शन में बार बार ताखीर वोट की इज्जत नहीं, बेइज्जती है। इलेक्शन के जरिए ही नफरत और तकसीम को दफन करके आगे बढ़ सकते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी के कराची में सानहा कारसाज की बरसी के जलसे से खिताब। बोले, मुल्क को लंदन से नहीं चलाया जा सकता, यहाँ बैठकर अपना हिस्सा डालना पड़ेगा। पुरानी सियासत मुल्क की तरक्की और मैशत में रुकावट बन रही है। माजी में कसूर जिसका भी हो, आज मसाइल का हल निकालना पड़ेगा। जमहूरियत और मफाहमत की सियासत से इस्तेहकाम पैदा होगा। नवाज शरीफ की अल अजीजिया और एवनफील्ड में हिफाजती जमानत पर समाअत आज होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नैब को नोटिस जारी कर दिए। दौरान समाअत नैब प्रोसिक्यूटर ने मौक़िफ़ अपनाया। मैं किसी और केस में यहाँ मौजूद हूँ, अगर कोई मुल्जिम आना चाहे तो हमें एतराज़ नहीं। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब नैब पर बरहम रिमार्क्स दिए। आपको हिफाजती जमानत देने पर एतराज़ नहीं, आपको यही हिदायत हैं तो अपीलों की पैरवी क्यों कर रहे हैं? कल को आप कहेंगे फैसला ही कलअदम करार दे दें। तो शखाना केस में नवाज शरीफ की हिफाजती जमानत की दरख्वास्त एहतसाब अदालत में दायर। खुसूसी अदालत का चेयरमैन पीटीआई की बेटों से फोन पर बात कराने का हुक्म। जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने फैसले में लिखा, जेल सुपरिटेंडेंट के मुताबिक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में मुल्जिम को बैरून मुल्क गुफ्तगू की इजाजत नहीं, लेकिन चेयरमैन पीटीआई की फैमिली के तहफ्फुजात और मुल्जिम के हकूक को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। जेल सुपरिटेंडेंट चेयरमैन पीटीआई की बेटों से बात कराएं। दौरान समाअत अलीमा खान का चेयरमैन पीटीआई को वर्जिश के लिए साइकिल फराहम करने पर इसरार। जज ने कहा, साइकिल तो क्या मोटरसाइकिल भी देंगे, स्विमिंग पूल के अलावा सब कुछ मुहैया कर देंगे। जेल जाकर चहलकदमी के लिए दीवार तुड़वा दी। कौन जज ऐसा करता है? मैंने फैमिली को मद्देनजर रखकर फेवर दी है, टेंशन ना लें। चेयरमैन पीटीआई ने घर का खाना फराहम करने का भी कहा, मगर कुछ हुआ तो जिम्मेदारी कौन लेगा? जेल से खाना फराहम किया जा रहा है तो वो जेल हुकाम की जिम्मेदारी। सी पैक के जरिए पाकिस्तान में 8000 मेगावाट बिजली पैदा हो रही है। निगरान वज़ीर-ए-आज़म का तीसरे बेल्ट एंड रोड फोरम से खिताब। कहा, 10,000 मेगावाट के मंसूबे ज़ेर तकमील हैं। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ की चीन के वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का आला सतह राब्तों को मजीद मुस्तहकम बनाने पर इत्तेफाक। पाकिस्तान और चीनी कंपनीज में पेट्रोलियम सनत में $1.5 अरब सरमायाकारी की मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत हो गए। बीजिंग में तकरीब में निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने भी शिरकत की। रिफाइनरी से हासिल पेट्रोल और हाई स्पीड डीजल सिर्फ महंगे दरामदी ईंधन का मुतबादिल होगा। गैर कानूनी तौर पर मुकीम तमाम गैर मुल्कियों को पाकिस्तान छोड़ने की मोहलत में 12 दिन बाकी। गैर कानूनी मुकीम तमाम गैर मुल्कियों को 31 अक्टूबर तक मुल्क छोड़ना होगा, वरना कानून नाफिज करने वाले इदारे गिरफ्तारी और मुल्क बदरी को यकीनी बनाएंगे। मजीद 1291 अफगान बाशिंदे अपने मुल्क चले गए। अब तक कुल 45,000 से ज्यादा अफगान पनाह गुज़ीरों की वापसी हो चुकी है। तुर्क फिजाइये के कमांडर जनरल जिया कमाल का वफ्द के हमरा पाकिस्तान के दौरा। एयर हेडक्वार्टर्स में सरबराह पाक फिजाइया एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर से मुलाकात की। दो तरफा ताउन, ड्रोन्स और जदीद आलात की मुश्तरका पैदावार में ताउन के फरोग पर इत्तेफाक। एयर चीफ ने कहा, तुर्क फिजाइये की तरबियत और ऑपरेशनल सलाहियतों को मजीद तक़वियत देने के लिए पुराज़म हैं। जनरल जिया कमाल ने कहा, पाक फिजाइये के ज़ेर एहतमाम मश्क इंडस्ट्रियल का इनेकाद भाईचारे की फिजा कायम करने में मुआविन साबित होगा। एक मैच हारे हैं, हिम्मत नहीं हारे। पाकिस्तान के विकेट कीपर बैट्समैन मोहम्मद रिजवान ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जीत के लिए पुरज़म। कहा, पाकिस्तान के लोगों को दर्द और मोहब्बत हमें पता है,
وہ ہمیں دعا دیتے ہیں، پوری محنت کریں گے اور اچھے نتائج دیں گے۔ بنگلور میں پاکستان ٹیم کا پریکٹس سیشن، عبداللہ شفیق اور شاہین آفریدی نے صحتیابی کے بعد پریکٹس میں حصہ لیا۔ آسٹریلیا کے خلاف میچ میں شاداب خان کی جگہ اسامہ میر کو کھلائے جانے کا امکان ہے۔ پاکستان ٹیم کل کینگروز سے ٹکرائے گی۔ پاکستانی کھلاڑیوں کا فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی، تمام کھلاڑیوں نے سوشل میڈیا پر فلسطینی جھنڈے کی تصویر لگا دی۔ شاداب خان، افتخار، امام الحق، حارث رؤف، اسامہ میر اور محمد نواز نے فلسطین کے سپورٹ میں آواز بلند کی۔ اور پاکستانی ڈاکٹرز کا بڑا کارنامہ، پہلی بار ایک دن کے بچے کے دل کا کامیاب آپریشن۔ سندھ انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ہیلتھ کرنگی میں 26 گھنٹے کے نومولود کے دل کی سرجری کی گئی۔ الٹی شریانوں کی درست سرجری اپنی نوعیت کا منفرد آپریشن تھا۔ نگراں وزیر صحت ڈاکٹر سعد خالد کی ڈاکٹرز کو مبارکباد۔ غزہ میں 24 گھنٹے بعد ایک اور اسپتال نشانہ، اسرائیلی القدس اسپتال کے اطراف بمباری کر دی۔ اسپتال میں 8000 سے زائد فلسطینیوں نے بنا لے رکھی ہے۔ صہیونی ریاست نے 2009 میں بھی اسپتال کو نشانہ بنایا تھا۔ اسرائیل نے تمام حدیں پار کر دی، غزہ میں اسپتال پر بم برسا دیے، ایک ہی حملے میں اسپتال کو قبرستان میں بدل دیا۔ قیامت کا منظر، ہر طرف لاشیں اور زخمی، 500 کے قریب فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی دہشت گردی میں شہداء کی تعداد 3478 ہو گئی، 1300 ملبے تلے دبے ہیں، ہزاروں زخمی، لاکھوں بے گھر۔ اقوام عالم بے بس، مغربی ممالک اسرائیل کو دہشت گردی سے روکنے میں ناکام، مسلم دنیا زبانی جمع خرچ میں مصروف، صرف منتیں اور مذمتیں۔ فلسطینی عالمی عدالت انصاف کے ججز کو جھنجھوڑنے جا پہنچے۔ دی ہیگ پہ عالمی عدالت کے باہر احتجاج، فلسطینیوں کی نسل کشی روکنے اور غاصب اسرائیل کے خلاف کارروائی کا مطالبہ۔ امریکہ انسانی بنیادوں پر جنگ بندی اور فلسطینیوں کو امداد کی ترسیل کی راہ میں بھی رکاوٹ بن گیا۔ سلامتی کونسل میں قرارداد ویٹو کر دی، 15 میں سے 12 اراکین نے برازیل کی قرارداد کی حمایت کی۔ امریکہ نے مخالفت میں ووٹ دیا۔ امریکی ایلچی نے کہا قرارداد کے مسودے میں اسرائیل کے دفاع میں تذکرہ ناکافی ہے۔ ترکیہ نے غزہ کے لیے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر پیش قرارداد ویٹو کرنے کی مذمت کر دی۔ طیب اردوغان نے کہا امریکہ نے سلامتی کونسل کو غیر مؤثر کر دیا۔ مغربی ممالک آج مشرق وسطی میں بھڑکتی آگ پر تیل ڈال رہی ہیں۔ اردن کے سفیر کا فلسطینیوں کے قتل عام کے لیے اسرائیل کو جواب دہ ٹھہرانے کا مطالبہ۔ امریکہ کی اپنے بگڑے ہوئے بچے کو تھپکی، صدر جو بائیڈن کا دورہ تل ابیب، ایک بار پھر کھل کر اسرائیل کی حمایت کا اعلان۔ اسرائیل اسپتال پر حملے سے انکاری، لیکن اس کے اپنے بیانات ثبوت بنے لگے۔ اسرائیلی وزیراعظم نے حملے سے پہلے ٹویٹ کیا، یہ جنگ تاریکی اور روشنی کی اولاد کے درمیان ہے۔ بعد میں یہ پوسٹ ڈیلیٹ کر دی گئی۔ حملے کے بعد اسرائیلی وزیراعظم کے ترجمان نے پوسٹ کی کہ اسرائیلی فوج نے غزہ کے اسپتال میں چھپے حماس کے دہشت گردوں کو نشانہ بنایا۔ بعد میں ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا اور اسپتال پر حملہ حماس کی کارروائی قرار دیا۔ حماس کا کہنا ہے اسرائیلی فوج نے جان بوجھ کر اسپتال کو نشانہ بنایا۔ ثبوت جاری کریں گے۔ اسپتال پر حملے کے شواہد، میزائل کے ٹکڑے، عینی شاہدین اور ویڈیوز موجود ہیں۔ حماس رہنما اسماعیل ہنیہ نے اسپتال پر اسرائیلی بمباری کو ذمہ دار امریکہ کو ٹھہرا دیا۔ امریکی صدر کا غزہ میں فلسطینی عوام کے لیے $100 ملین کی امداد کا اعلان۔ فنڈنگ پانی، خوراک، طبی دیکھ بھال میں مدد فراہم کرے گی۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق حماس کی دہشت گردی کے لیے عام شہریوں کو قصوروار نہیں ٹھہرانا چاہیے۔ شہریوں کی جانوں کا تحفظ، ضرورت مندوں تک امداد فوری طور پر پہنچنی چاہیے۔ خوراک، پانی، طبی دیکھ بھال اور پناہ گاہ تک رسائی کا آسان بنایا جائے۔ فلسطینیوں کی نسل کشی کرنے والے اسرائیل پر اقتصادی پابندیوں کا مطالبہ کر دیا۔ سماجی انصاف کی وزیر نے کہا منصوبے کے تحت فلسطینیوں کی نسل کشی کی جا رہی ہے، روس پر اقتصادی پابندیاں لگیں، اسرائیل پر بھی لگانی چاہیے۔
نتنیاہو اسرائیلی وزیر دفاع اور دیگر ذمہ داروں پر مثالی پابندیاں لگائیں۔ پاکستان کے غزہ میں اسپتال پر اسرائیلی حملے کی شدید مذمت۔ پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے سیکیورٹی کونسل میں خطاب کرتے ہوئے کہا، اسرائیل نے فلسطینیوں کی زمین پر قبضہ کر رکھا ہے، اسرائیل جرائم ناقابل قبول ہیں۔ OIC کا بھی سخت رد عمل، فلسطینیوں کے خلاف وحشیانہ جارحیت کی حمایت کرنے والوں کی بھی مذمت۔ OIC ایگزیکٹو کمیٹی کے ہنگامی اجلاس میں نگراں وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی نے بھی شرکت کی۔